प्रेसिडेंट भारतीय लीडर माहबूबा जी और हमारी सीनियर लीडर नईम साहब, सीनियर लीडर नजीर यकीन साहब, एजाज साहब और जितने हमारे यहाँ बैठे हैं, मुझे नाम मालूम नहीं है इनके, हमारे नौजवान भाई बहने, अस्सलाम वालेकुम। कुछ यहाँ पे हमारी सरदार बरादरी से भी तशरीफ लाए हैं, उनको सत श्री अकाल। माहबूबा जी, आपकी इजाजत से मैं चंद बातें यहाँ रखना चाहूंगी। सबसे पहले वो बात रखना चाहूंगी जो डिफिकल्टी हमारी नौजवानों को ग्राउंड पे आती है, और उसके बाद बात करना चाहूंगी जो मंशूर है इस जमात का, जो 99 में आप चंद लोगों ने मुफ्ती साहब की सदारत में मिल के जब ये जमात बनाई, तो उस मंशूर के हवाले से बात करूंगी। पिछले 2-3 महीने से मैंने ये देखा है ग्राउंड पे, और मुझे बहुत खुशी है और उसके लिए मैं आपको मुबारक देती हूँ कि ये जो नौजवान हैं हमारे जो भाई हैं, इतने हालात होने के बावजूद, सियासी उथल पुथल होने के बावजूद इनका हौसला नहीं टूटा। जब मैं इनके पास गई और जब मैं इनसे बात की, आप यकीन माने शायद आपकी नोटिस में भी ये चीजें ना हो, क्योंकि आप जाहिर सी बात है प्रेसिडेंट है जमात की, चीफ मिनिस्टर की बहुत बिजी रही, लेकिन दिल और जान से ये लोग ग्राउंड पे काम कर रहे थे। मैंने इनको देखा किस तरीके से, किन हालात में ये लोग इस पार्टी के एजेंडे को आगे बढ़ा रहे हैं। चाहे इनको उसका अवार्ड मिला या नहीं मिला, लेकिन दिल से ये इस पॉलिसी के साथ है, कन्विक्शन से ये इस पॉलिसी के साथ है, इसीलिए ये अपनी जगह पे खड़े थे। 96 में जब आपने अपना सियासी सफर शुरू किया, जो कि मेरे भाई ने भी यहाँ जिक्र किया कि 96 में जब आपने अपना सियासी सफर शुरू किया, तो ये इसी तरह उस वक्त जो नौजवान थे वो आपके दाएं बाएं, आपको सिक्योरिटी की जरूरत है। क्यों? वजह क्या है? वजह ये है कि हमारे रियासत जम्मू कश्मीर का नौजवान, और खास तौर पे कश्मीर का नौजवान, जिसे सारी दुनिया में बदनाम किया जाता है, मिलिटेंट है, टेररिस्ट है, स्टोन कल्चर है, वो पीस चाहता है, वो अमन चाहता है, वो अमन के साथ। और इस पार्टी के साथ नौजवान का जुड़ना जो है, ये इस बात का साफ और साफ वाजिया तौर पे सबूत है कि हमारा नौजवान कश्मीर का जो है वो अमन चाहता है, वो कश्मीर में हर सूरत में अमन चाहता है, और वो उसी के साथ खड़ा रहेगा जो दिल से, यही की जुबान से, जो दिल से ये प्लेटफॉर्म उनको दे कि वो अपनी बात भी सामने रखे, और खाली बात ही सामने न रखे, बल्कि ज़ाहिरी तौर पे और बातनी तौर पे जो है आपका एजेंडा जो है ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट भी हो। और आपने जब मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर थे, पेश साहब उस टीम का हिस्सा थे, जब आप प्रेसिडेंट थी पार्टी की, उस वक्त 2002 के टेंडर में सबसे पहले लोग मजाक उड़ाते थे कि ये भी कोई जमात है, चंद लोग मिल चुके हैं, चंद लोग मिले हैं और वो चाहते हैं रियासत जम्मू कश्मीर की तकदीर बदलना। कोई सीरियस नहीं लेता था, लेकिन जिस वक्त आप दिल से और एक नीति से लोगों के दरमियान गई और अपने दिल की बात की, और उसके बाद जब मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर बने और आपने ग्राउंड पे चीजों को इम्प्लीमेंट किया, STF बैन किया, वोटा हटाया, और बाकी राहत कश्मीर के नौजवानों को मिली, मेरी बहनों को मिली, तो लोग आपके साथ जुड़े। उनको ये लगा कि ये वो वह जमात है जो सिर्फ बातें करती नहीं है, बल्कि हकीकी तौर पे इसे जमीनी सतह पर इम्प्लीमेंट भी करती है। आप इस स्टेज से, आज यहाँ कश्मीर का नौजवान है माहबूबा जी, लेकिन इस स्टेज से मैं जम्मू के नौजवानों को भी मुबारक देती हूँ
ہوں جو رات دن اس ایجنڈے کے ساتھ چلتے ہیں. اتنے مشکل حالات میں، ایسے مشکل حالات میں اگر کوئی وہاں پر سیاسی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں ہماری جماعت کی، تو آپ کا نوجوان، آپ کا بچہ اور آپ کا بھائی وہاں پہ کھڑا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو آپ کی سرپرستی جو ہماری جماعت کی ہے، جو ایجنڈا اس جماعت کا ہے، ریاست کو ساتھ لے کے چلنا، ریاست کے امن کے لیے کام کرنا، نوجوان کی امپاورمنٹ کرنا، چاہے پولیٹیکل ہو یا ادروائز ہو، اس ایجنڈا کے ساتھ آپ کا نوجوان، آپ کا بچہ، آپ کا بھائی آپ کے ساتھ کھڑا ہے. کیا آپ کھڑے ہو اس ایجنڈے کے ساتھ؟ نہیں لوگ سے جب نوجوانوں ایک شب لکھی یہاں، تو میں نے بیگ صاحب سے کہا مجھے اجازت دیجیے آج میں اپنے بھائی سے بات کروں. باہوبلی نے مجھے کہا تھا بھائی، تو انہوں نے مجھے کہا، ایک علامہ اقبال کا ایک شعر انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ان بچوں کو سنانا، یہ جو ہمارے بھائی ہوں گے، جو باہوبلی کے بھائی ہوں گے، یہ سنانا علامہ اقبال. وہ ایک انقلابی شاعر جو فرماتے ہیں اکابر پتہ کیا ہوا؟ جو باز ہوتا ہے، باز جب اٹھتا ہے تو وہ بہت اونچا اٹھتا ہے، شاعر کی پرواز کرتا ہے. اکابر جب بیدار ہوتی ہے نوجوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو منزل اپنی آسمان. کیا ہمارا ریاست جموں کشمیر کا اور خاص طور پہ کشمیر کا نوجوان جو ہے اس قسم کا روح رکھتا ہے کہ نہیں؟ یہ کیا ذرا زور سے بولیے. کیا آپ بتائیے، آپ تیار ہیں؟ آپ تیار ہیں عمل کے لیے؟ ضرور. کیا آپ PDP کے ایجنڈے کے ساتھ ہیں؟ کیا آپ ریاست جموں کشمیر کے ایمبیسڈر بنیں گے پیس کے؟ کیا آپ امن کے لیے کام کریں گے؟ کیا آپ یہ چاہیں گے کہ ہماری ریاست ایک رہے؟ تو ایسی باتوں کو کمزور کیجیے جو آپ کو ڈیوائڈ کریں. جو ہمارے نوجوان ہیں، بدقسمتی سے ریاست جموں کشمیر کا نوجوان اور خاص طور سے کشمیر کا نوجوان، دو ملکوں کی لڑائی، پاکستان اور ہندوستان کی لڑائی، ہم تو اس کا حصہ ہی نہیں تھے. اگر ہم ہسٹری پڑھیں تو کیا ہم پارٹیشن کا حصہ تھے؟ یہ ریاست سے پارٹیشن کا حصہ نہیں. آپس کی لڑائی اور بدقسمتی کشمیر کا نوجوان جو ہے وہ پس رہا ہے. لیکن آپ مجھے بتائیے اس کا راستہ کیا ہے؟ مجھے معاف کیجیے، یہ آزادی نہیں ہو سکتا. آپ کے ٹینشن میرے میں ڈائیورٹ ہو جاتی ہے. مجھے بتائیے آپ کیوں چلا، مجھے ایک ہی سوال کا جواب بتائیے. اب ہمارے پاس راستہ کیا ہے؟ ہندوستان اور پاکستان سے جھگڑا اگر ہے تو کشمیریوں کے پاس کیا راستہ ہے بتائیے؟ کیا راستہ ہے ہمارے پاس؟ کشمیر کے ساتھ تو پیس کیسے ملے گی؟ پیس بندوق سے ملے گی؟ پلیز لڑائی جھگڑے سے ملے گی؟ پیس ملے گی ہمیں اپنے کردار سے. پیس ملے گی اگر ہم اپنے ایجنڈے پہ نیک نیتی سے کھڑے رہیں. اور اگر ہم یہ بات واضح کر دیں، ہماری لیڈرشپ جس طرح اسٹینڈ ہے، چاہے وہ پاور میں ہو یا پاور میں نہ. آپ کو فخر ہونا چاہیے کہ مفتی صاحب جو ہیں انہوں نے کبھی نفرت نہیں جانا. آپ کو خبر ہونا چاہیے کہ محبوبہ جی ہیں وہ اپنے ایجنڈے سے ایک انچ بھی ادھر ادھر نہیں، چاہے وہ چیف منسٹر رہے یا نہ. آپ کو خبر ہونا چاہیے کہ بیگ صاحب نے جب بھی بات کی انہوں نے ریاست کو جوڑنے کی بات. اس کے بعد فاروق عبداللہ پوری کی کمی نہیں ہے یہاں پہ. تو میں آپ سے صرف یہ اپیل کر رہی ہوں نوجوان بھائیوں کہ آپ کو بہت ایکسپیکٹیشن تھی جماعت، اور وقت نے یہ ثابت کر دیا جب بہت ہی برے وقت سے آتے تھے، وقت سیاست میں آتے ہیں، جماعتوں میں کبھی اوپر ہوتا ہے، کبھی نیچے ہوتا ہے، کبھی کوئی ماحول ہوتا ہے، کبھی کوئی ماحول ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود آپ نوجوان اپنی جگہ کھڑے رہے، اپنی جگہ سے ہلے.
जहां पर इंसान को उम्मीद ज्यादा होती है वहीं इंसान को दुख भी होता है और नाराजगी। ये जो नौजवान जो हैं इन्होंने इस पीडीपी को बनाया था बाहुबली, इसीलिए इनको आपसे एक्सपेक्टेशन भी ज्यादा है और दुख भी आपसे ज्यादा है। हाँ? और इस चीज का हम इस चीज के लिए शुक्रगुजार हैं कि अगर आपको कभी हमसे दुख होगा, नाराजगी होगा, तो हम अपने आप को इस काबिल समझेंगे कि आपको हमसे उम्मीद है, हमें आपसे उम्मीद है, आपको हमसे उम्मीद है। बदकिस्मती से जो कुछ सोचा था इन्होंने कि हम अपने नौजवानों के लिए जब हुकूमत होगी तो ये सब करेंगे, अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश की कि हम किसी तरह आपको कुछ राहत पहुंचाएं। जो कि स्पोर्ट्स के थ्रू हुआ, जिसमें मेरा भाई वहीद था, तो मुबारक है, उसने बहुत मेहनत की। माऊबा जी ने खुद उस पर नजर रखी कि किस तरीके से मैं किसी लेवल पे थोड़ा बहुत अपने नौजवान की मदद कर सकूं। उसके लिए मैं वहीद साहब को बहुत बहुत मुबारक हूँ, उन्होंने बहुत मेहनत की। हम तुम्हारे साथ, हम बदकिस्मती ये होगी कि आपको भी मालूम है पीडीपी के पास इतने नंबर नहीं थे कि वह हुकूमत अकेले बना सकते, एक अलायंस बना, और अलायंस की कंपल्शन भी होती है इंसान को। हुकूमत भी ज्यादा देर नहीं रही। अगर देखा जाए 2002 से लेकर 2017 या 18 तक पीडीपी की हुकूमत रही, तो मुझे लगता है 6 या 7 साल से पीडीपी की हुकूमत हुई। उस दौर में मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप ये देखिए कि क्या हम आपके साथ इंसाफ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, लेकिन